बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो जो है वो मौलाना कुमैल महदवी साहब की है। तो चलते हैं बयान वीडियो की जानिब। मुख्तसर सा अमल भी देखते हैं और वक्त मिला तो आखिर में मुख्तसर सा तबसरा भी करते हैं। ये इतनी खास बात है। हुजूर मुकर्रम जा रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन तशरीफ ला रहे थे। अमीरुल मोमिनीन ने सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। इब्न अब्बास से रिवायत है, यानी रसूलुल्लाह की जिंदगी में वो ज़ाहिरी हयात का वाक़या है। हुजूर जवाब देते हैं वालेकुम अस्सलाम या अमीर अल मोमिनीन। रसूलुल्लाह कह रहे हैं मौला अली को, ऐ अमीरुल मोमिनीन आप पर मेरा सलाम है। तो इब्न अब्बास ने कहा कि या रसूलुल्लाह आपने अमीरुल मोमिनीन अली को चचाजाद भाई होने की वजह से कहा या कोई और मसला है? कहने अपने पास जब मैं गया मेराज पर तो जन्नत का कोई दरवाजा ऐसा था नहीं तो ना पर अमीरुल मोमिनीन अली को कहकर सलाम न किया। देखिए जरा गौर कीजिएगा, मैं चाहूंगा अगर आज वक्त बच सका तो मैं इसे कुछ अमली मिसालों के साथ जोड़ सकूं कि जब हम इमामत के अकीदे को मान रहे हैं तो आज उसका क्या समरा है। लेकिन ये फंडामेंटल आपके सामने, फंडामेंटली हम एक बुनियाद को इस्तेमाल करें और वो कई मरतबा आप तक पहुंची हुई अलग अलग तरीके से, लेकिन इसको बार बार पहुंचाना भी जरूरी है। या यू रसूल बल्लिग में बात मौजूद है, बल्लिग यानी बार बार पहुंचाइए, मुबालगा है इसमें, यानी पहुंचाते रहिए। तो हुजूर मुकर्रम ने ऑफिशियली तो एक मरतबा पहुंचाया गदीर में, लेकिन ये जो कहा ना कि जो यहाँ हाजिर है वो पहुंचाए गायब तक, ये इस बल्लिग पर अमल था। क्या बात है कि ये रिपीट होता रहे। अब गौर कीजिएगा कि हुजूर ने कहा कि कोई दरवाजा से नहीं था जहां पर अमीरुल मोमिनीन कहकर अली को सलाम न किया गया। अच्छा, इसलिए ये जो सिलसिला है इसमें हम ज़हनी सुकून में कि जब हम इस सिलसिले से जुड़ते हैं इसका मतलब है कि हम रसूलुल्लाह से जुड़ गए, औलाद रसूल है। नाज़रीन मोहतरम, वीडियो का दूसरा हिस्सा देखने से पहले एक मुख्तसर सा अमल जो कि आयत करीमा का है सुनते जाएं। करना आपने ये है कि नमाज फ़जर के बाद 21 मरतबा आयत करीमा का विर्द करें, अव्वल व आखिर एक एक मरतबा दरूद शरीफ के साथ। अमल को फिर एक बार दोहराना चाहूँगी। आयत करीमा आपने नमाज फ़जर के बाद 21 मरतबा अव्वल व आखिर एक एक मरतबा दरूद शरीफ के साथ पढ़नी है और ये अमल 7 दिन तक जारी रखना है। तो इंशाअल्लाह आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी। तो चलते हैं वीडियो के दूसरे हिस्से की जानिब। कि जब हम इस सिलसिले से जुड़ते हैं इसका मतलब है कि हम रसूलुल्लाह से जुड़ गए, औलाद रसूल है। और ये वो मामला है कि अब अल्लाह कह रहा है कि हम क़यामत में हर इंसान को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे। इसलिए है कि यहां पर कहा गया कि अली अलैहिस्सलाम की विलायत अल्लाह की विलायत, इनकी मोहब्बत अल्लाह की इबादत। इब्न अब्बास गुजर रहे थे एक जगह से तो कुछ लोग मौला अली पर सबो शितम कर रहे थे। इब्न अब्बास वहां से गुजरे तो इब्न अब्बास उनसे कहा कि मैं क्या सुन रहा हूं कि तुम अल्लाह पर सबो शितम कर रहे हो। कहा नहीं, गलत फहमी हुई है आपको, हम तो अली पर सबो शितम कर रहे हैं। कहा ये मैं क्या सुन रहा हूं कि तुम रसूल अल्लाह पर सबो शितम कर रहे हो। क्या बात है? कहा नहीं, मैं हम आपसे कह रहे हैं कि हम अली पर सब कर रहे हैं, रसूल अल्लाह पे नहीं। कि जब अली पे कर रहे हो तो मैंने खुद रसूल अल्लाह से सुना है कि मन सब्बा अलियन फक़द सब्बनी व मन सब्बनी फक़द सब्बल्लाह। जिसने अली की हुर्मत को पामाल किया उसने मेरी हुर्मत को पामाल किया, और जिसने मेरी हुर्मत को पामाल किया उसने अल्लाह पर सबो शितम किया। तो ये सिलसिला इसे बार बार जोड़कर यूं बतलाया गया कि हम क़यामत में बुलाएंगे हर इंसान को उसके इमाम के साथ। उसके बाद क्या है? अच्छा, अल्लाह ताला अगर उस तरतीब से कहे कि जो एक आम तरतीब है हर इंसान को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे तो जिसका इमाम ठीक होगा उसके लिए अजर, इस तरह से नहीं कहा अल्लाह ने। अब एक अलग अंदाज से बात की, फमन ऊतिया किताबहु बियमीनिही, तो याद रखो कि जिसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में होगा, हाँ, फउलाइका यक़रऊना किताबिया, तो बस वही अपनी किताब पढ़ने के काबिल होगा। ये क्या मिजाज है? फउलाइका यक़रऊना किताबिया। सूरह हक्का में भी अल्लाह ताला ने कहा है फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही, जिसका नामा उसके दाएं हाथ में होगा वो कहेगा हाँ उमुक़रऊ किताबिया, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, बुक ऑफ डीड्स मेरी पढ़ो। जैसे कि आज कोई रिजल्ट आता है, ऑनलाइन आजकल सिस्टम है, ऑनलाइन रिजल्ट अनाउंस होता है, तो जो डिस्टिंक्शन से पास हुआ है जिसको फख्र है कम से कम अपने रिजल्ट पर, वो फौरन स्टेटस अपडेट करता है इंस्टाग्राम पर। मतलब क्या है? पढ़ो, व्हाट्सएप पे स्टेटस क्यों करेगा? क्योंकि वो सारी दुनिया देखे उसे फख्र है। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि जिसका नाम आयमान उसके दाएं हाथ में होगा वो कहेगा हाँ वो मेरा वो किताब है, देखो मेरी किताब, क्योंकि उसको फख्र है। वो कहेगा देखो मेरी किताब पढ़ो, मेरी किताब पढ़ो। अल्लाह अकबर। और अल्लाह ताला ने यह भी कहा है, हाँ इक़रा किताबक, यह आम लोगों के लिए कहा है
تو خود دیکھو اپنی کتاب, ہاں, کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, آج خود ہی کافی ہو تم اپنے حساب کتاب کے لیے, ہمیں ضرورت نہیں, چیک یور سیلف, ٹھیک ہے. اس لیے کہ خود انسان کے اعضاء گواہی دے رہے ہوں گے, اب اس کے بعد کیا ضرورت رہ جائے گی, کیا اور ضرورت رہے گی کہ وہ اور فیصلہ کرے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم امام کے ساتھ بلائیں گے, اور پھر جس کا نام اس کے دائیں ہاتھ میں ہوگا, سورہ حقہ میں کہا کہ وہ کہے گا میری کتاب پڑھو, اور سورہ اسراء میں یہ کہا فاولئک یقرؤون کتابیہ, وہی اپنی کتاب پڑھنے کے قابل ہوگا, لا یظلمون فتیلا. اور کہا ہم ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کریں گے کسی کے اوپر, ہاں, ہر انسان خود اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے, رحم کریں گے, ظلم نہیں کریں گے. اس کے بعد یہ وہ ہو گیا کہ جس نے امام کی پیروی کی, تبعیت میں آیا, جس کا نام دائیں ہاتھ میں. تو دوسرا گروپ کون سا ہے, اسے کیسے بیان کیا؟ اب ویری نیکسٹ آیت, وَمَنْ كَانَ فِي هَٰذِهِ أَعْمَىٰ فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَىٰ. اور یاد رکھو جو اس دنیا میں اندھا تھا وہ آخرت میں بھی اندھا ہوگا. یہی دوسرا گروپ بیان ہو رہا ہے, جو اس دنیا میں اندھا تھا وہ آخرت میں بھی اندھا ہوگا. تو پروردگار یہ کون ہے؟ ہاں, جنہیں امام نظر نہیں آ رہا تھا اپنا, اللہ تعالیٰ نے کہا وہ اندھے ہیں. تو جو دنیا میں اندھا تھا آخرت میں بھی بغیر امام کے, امام برحق کے بغیر اندھا ہے وہ آخرت میں. یہ وہ آیت ہے کہ جس سے آیت اللہ محسن الحکیم نے سعودی مفتی کے سامنے اس قرآن کے باطن کو ثابت کیا تھا. 1968 کی بات ہے کہ جب وہ حج پہ گئے تھے اور آفیشیل مہمان تھے, اور اس وقت یہ سلسلہ رہتا تھا کہ چونکہ بہرحال عرب ورلڈ سے بھی تھے وہ, تو اس لیے سعودی رویل فیملی نے انہیں اپنا مہمان رکھا تھا. کنگ فیصل نے بھی انہیں خاص اہتمام کے ساتھ رکھا, ملاقات بھی کی, اور سعودی مفتی اعظم بن باز اس کا نام تھا, وہ بھی ملاقات کے لیے گئے آیت اللہ سید محسن الحکیم سے. تو ایک ملاقات تھی ایز اے کرٹیسی, ظاہر ہے کہ آپ جب مل رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ اختلافی موضوعات کو تو نہیں چھیڑتے. تو اس میں بن باز نے یہ پوچھ لیا کہ میرا ایک سوال ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ شیعہ کہتے ہیں قرآن کا باطن بھی ہے, قرآن کے باطن پر کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ قرآن کا فقط ظاہر نہیں ہے باطن ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں کہ ہم اس پہ اس وقت بات کریں, کبھی اور بات کریں گے. تو انہوں نے اصرار کیا کہ نہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ابھی بتائیے ہمیں. اب وہ بن باز تھے نا, وہ نابینا تھے. نام بھی یہی تھا ان کا, ہے نا, باز آتے نہیں تھے اپنی حرکتوں سے, لیکن نام یہی تھا. تو انہوں نے چونکہ وہ نابینا تھے تو انہوں نے جواب دیا کہ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ قرآن کے باطن کو قبول نہ کریں تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا آپ قیامت میں اندھے اٹھیں گے. کیوں؟ کہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء میں کہا من کان فی ہٰذِهِ اعمیٰ وَهُوَ فِی الْآخِرَةِ اعمیٰ, جو اس دنیا میں اندھا ہوگا تو آخرت میں بھی اندھا ہوگا. تو اگر ظاہر کو لے رہے ہیں خالی تو پھر نابینا ہے آپ تو قیامت میں بھی نابینا اٹھیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا واقعی آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ دنیا میں جو بھی نابینا ہو گیا, چاہے وہ وہاں کی شکم سے نابینا تھا یا بعد میں کسی حادثے کی وجہ سے ہو گیا, تو کیا آخرت میں بھی اندھا اٹھے گا؟ ظاہر نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دنیا میں گمراہ تھا تو آخرت میں بھی گمراہ ہی رہے گا وہ. تو قرآن کا باطن ہو گیا نا سارے دنیا میں, ظاہر نہیں ہے باطن ہے. تو یہ آیت ہوتی ہے کہ آیت اللہ سید محسن حکیم نے ان سے کہا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جب ہم بلائیں گے امام کے ساتھ تو لوگ